मीना साहिबा, ये जो कुछ भी नून लीग की जानिब से अब बजट जो पेश किया जाएगा, मुश्किलात भी वो कहते हैं जी बहुत ज़्यादा हैं। ज़ाहिरी बात है मईशत जो है वो ईरान अमेरिका जंग की वजह से भी जो है वो काफ़ी प्रॉब्लम में आई है। ऑयल प्राइसेस जो हैं वो बढ़ गई हैं। हम करें तो क्या करें? ऊपर से IMF के साथ ज़ाहिरी बात है आपने लोन्स भी लेने हैं, आपको बात उनकी माननी पड़ेगी। रियलिटी चेक जो है वो यही है। शुक्रिया मंसूर, बहुत अच्छा इफ्तिखार साहब ने वैसे तज्जिया कर दिया बजट का, उस पर मज़ीद क्या बात की जाए। लेकिन जो ये अगर हीले बहाने किए जाएं कि जी ये कोई जंग की वजह से हो गया, तो जंग मेरे ख्याल है फरवरी में एंड में स्टार्ट हुई थी, और जो इक्तिसादी सर्वे वो मेरे ख्याल है मार्च तक का है, जो आज परफॉर्मेंस का सारा शेयर किया गया। तो उसमें आप देख लें कि कितनी आपकी परफॉर्मेंस थी, और अगर उसको आप कंपेयर कर लें पिछली गवर्नमेंट के साथ, तो जो आखिरी इक्तिसादी सर्वे आया था उसमें क्या डिटेल्स थी उसको आप सामने रख लें, आपको पता चल जाएगा। आपने तो इसी बात के ऊपर आके डीरेल की थी एक हुकूमत, अदम एतमाद ला के, और फिर हुकूमत बनाई, फिर उसके बाद इलेक्शन किए, फिर दोबारा हुकूमत बनाई, अब 4 साल 5वां बजट आप दे रहे हैं। 5वें बजट में भी जाके अगर आप यही बात करते रहेंगे कि मसाइल हैं, तो फिर इस तरह की चीज़ों के ऊपर ही तो आप उस वक्त तनकीद करके आए थे कि जनाब आपसे मईशत नहीं संभल रही है, आप महंगाई कर रहे हैं वगैरह। उससे ज़्यादा आके महंगाई करके तमाम चीज़ें करके फिर भी आपने 5वें साल में भी यही बात कहनी है, तो फिर आपकी परफॉर्मेंस तो ज़ीरो। बाकी ये बात है कि अगर कहें कि जी जंग की वजह से ये वो, उसके असरात तो अभी आगे आने हैं। उसके असरात भी सिर्फ किसके ऊपर पड़े हैं मंसूर? वो मेरे ऊपर पड़े हैं, आपके ऊपर पड़े हैं, हम सब पे। हम पेट्रोल पे ज़्यादा लेवी दे रहे हैं, हमारे लिए चीज़ें ज़्यादा महंगी हो गई हैं। जिनके प्रोटोकॉल्स थे उनमें कमी आई, जिनको फ्री लीटर्स मिल रहे थे उनके लीटर्स में कुछ कमी आई, जिनको फ्री यूनिट बिजली के मिल रहे हैं क्या उनके यूनिट्स में कमी आई? नहीं आ रही। उनके तो सब मामला वैसे चल रहे हैं, उन्हें क्या फ़र्क पड़ा है? तो फ़र्क तो हम जैसे आम लोगों ने, हर एक ने बोझ उठाया ना उस तमाम चीज़ का। तो कहने का मकसद ये है कि ये सिर्फ इनकी हीले बहाने, और सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो है ना उसकी वजह ये है कि पॉलिसी क्या है। अगर मैं आपसे पूछूं या आप किसी हुकूमती वजीर से पूछें कि आपकी पॉलिसी क्या है, वेल्थ जनरेट कैसे करनी है, ये नहीं होता कि आपने यहाँ से पैसे टैक्स बढ़ा दिया, यहाँ से उठा के उसको दे दिया, या यहाँ से कर्जा उठाया और उसको दे दिया। ये इसको तो पॉलिसी नहीं कहते ना ये कोई आपकी मैनेजमेंट है, ना इसको आप कहते हैं कि कोई विजन है। असल बात तो ये कि आपने क्या प्लानिंग की 5 साल पहले कि जब हम आएंगे, इमरान खान ने बकौल इनके बहुत बेड़ा गर्क कर चुका था, ठीक है मान लिया जी, बहुत उनसे नहीं संभली मईशत जो भी थी। फिर उसके बाद आप आते, आप अपना विजन ला के इम्प्लीमेंट करते अपनी पॉलिसी। आपकी पॉलिसी क्या है? वेल्थ कहाँ से जनरेट हो रही है? इनफैक्ट हालत ये है कि जहाँ पहले वेल्थ जनरेट हो रही थी उसमें भी आप पीछे चले गए। जो आपकी इंडस्ट्री थी, जब मुझे याद है जो आखिरी इक्तिसादी सर्वे आया था 2022 में 23 में, तो उस वक्त आपकी जो टेक्सटाइल की इंडस्ट्री थी वो 100% पे थी। और आप आज देख लें कि फैसलाबाद की इंडस्ट्री जो है वो पावर लूम्स आपकी कितनी खाली हुई पड़ी हैं, फैक्ट्रियां बंद हो रही हैं, आपकी डायरेक्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट कितनी कम हो चुकी है। ये सारे आज अदादोशुमार खुद उन्होंने दिए हैं। आपकी बेरोजगारी 7.1% पे रेट आज आ चुका हुआ है। तो कहने का मकसद ये है कि क्यों आपने तो जो वेल्थ जनरेट हो रही थी वो भी आके बंद कर दी, बेरोजगारी हो रही है। मतलब मलिक साहब, ये जो भी टीम बनी, इसके बारे में सबसे ज्यादा ये कहा जाता था कि मईशत के हवाले से शायद इससे बेहतर कोई टीम बन नहीं सकती थी। और ये सारे तजुर्बाकार खिलाड़ी हैं, चाहे प्राइम मिनिस्टर हो, आपने एक बैंकर को जो है वो वजीर ख़जाना बनाया, इसहाक डार साहब को वो पोर्टफोलियो इस मरतबा नहीं दिया गया कि नहीं उनसे बेहतर हम टीम जो है वो लेकर आ रहे हैं। आपके ख्याल में ये टीम कामयाब हुई या नाकाम हुई? देखिए मंसूर साहब, अगर आप पिछले 30-35 साल की 40 साल की पाकिस्तान की सियासी तारीख को देखें जी, तो जो सबसे बड़ा हमने जुल्म किया है वो हमने अपनी मैशत के साथ किया है। हमने मैशत को तजर्बात से गुजारा है, और ये तजर्बात से गुजरते गुजरते आज जो चैलेंजेस हमें दरपेश हैं जिसका हम जिक्र करते हैं, उसकी वजह बुनियादी यही है कि हम हर दौर के अंदर एक नया एक्सपीरियंस करते रहे। लोग कहते थे जी कि किसी सियासतदान का काम मैशत चलाना नहीं है, इसलिए टेक्नोक्रेट होने चाहिए। जब इमरान खान साहब इक़्तिदार में आए थे तो असद उमर साहब उनको लाया गया, लेकिन फिर फौरी तौर पर वहाँ भी ये हुआ कि नहीं जी ये उनके काम नहीं है, किसी टेक्नोक्रेट को ले आए। ये हफीज़ शेख साहब, ये औरंगज़ेब साहब, ये शौकत तरीन साहब, ये शौकत अज़ीज़ साहब, ये सारे लोग टेक्नोक्रेट थे, इकानमी के माहिर समझे जाते थे। इनको हर दौर के अंदर आजमाया गया, ठीक। और जो बड़ी बड़ी हमने गलतियां की मैशत को संभालने के हवाले से, वो हर दौर के अंदर काबिल तनकीद हुई। लोग एक ज़माने में कहा करते थे जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने बड़ा मुआशी इनकलाब बर्पा किया। उनके मुखालफिन आज तक कहते हैं कि अगर जुल्फ़िकार अली भुट्टो आपकी सनतें जो है उनको ना कमियाते तो मुल्क आज कहीं आगे जा चुका होता। आपने सारे अमीर ख़ानदान पाकिस्तान से दौड़ा दिए जो इस मुल्क के अंदर मईशत में एक रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते थे। सारे अमीर ख़ानदान जो कारोबार करते थे। फिर इल्ज़ामात आते हैं जब ज़िया उल हक साहब आए और उस वक्त ये किया गया कि जनाब आपने एहतसाब के नाम पे
لوگوں کو، انڈسٹریز کو، کاروباری حضرات کو آپ نے دبوچنا شروع کر دیا. یہی حال چلتا رہا، ہر دور کے اندر نیب کا برا استعمال ہوتا رہا آپ کے صنعت کاروں کے ساتھ، آپ کے کاروباری حضرات کے ساتھ. تو آپ جو ایک پورا جو آپ صحیح ڈائریکشن آپ نے متعین کرنی تھی وہ آج تک نہیں ہو سکی. نہیں لیکن ملک صاحب اس کے اندر ایک بیلنس ہے نا سر، اس کے اندر بیلنس ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے جو بات ہو رہی تھی، ابھی افتخار صاحب نے بھی کہا، سمیرہ نے بھی کہا کہ جناب اشرافیہ کے لیے سب کچھ ہوتا ہے. تو یہ ایک جگہ پہ امیر خاندانوں کو، یہ اشرافیہ ہی ہے نا، ظاہری بات ہے. اصل مقصد یہ ہے کہ جناب ان کو ٹیکسیشن کے والے سے ہاتھ نہ لگائیں، اور جب آپ ان کو ہاتھ نہیں لگائیں گے تو سیلریڈ کلاس غریب آدمی پھر وہ ٹیکس. دیکھیں میں گزارش کرتا ہوں، اب سیاسی جماعتوں کے پاس جو منشور تھے، میں نے کئی بار شاید یہ جملہ کہا ہوگا کہ پاکستان کی ہر بڑی سیاسی جماعت کے منشور میں ایک بات شامل ہے، ایک جملہ شامل ہے، آپ نکال کے دیکھ لیجئے کہ پاکستان میں ہر قسم کی آمدن پر ٹیکس لگایا جائے گا. اقتدار میں آنے سے پہلے ان کا یہ منشور ہوتا ہے، لیکن اقتدار میں آنے کے بعد وہ کمپرومائز کرتے ہیں. کوئی تاجروں کے ساتھ کمپرومائز کرتا ہے، کوئی صنعت کاروں کے ساتھ کمپرومائز کرتا ہے، کوئی پراپرٹی سیکٹر میں آ کے جو ہے وہ ہاؤسنگ سیکٹر میں آ کے کمپرومائز کر جاتا ہے. آپ کے ہاں میں سمجھتا ہوں پاکستان کی اکانومی کوئی تباہی کے دھانے پر نہیں ہے، میں آج بھی یہ بات کہتا ہوں. اچھا، پاکستان کے پاس مضبوط معیشت ہے آج بھی. فرق صرف جس پہ افتخار صاحب بھی تنقید کرتے ہیں، یا جو لوگوں کو جس کے اثرات پڑتے ہیں عام آدمی کے اوپر، وہ یہ ہے کہ امیر اور غریب کے مابین جو ڈفرنس ہے، فرق ہے، وہ گیپ کتنا بڑا ہے، وہ کم ہوا یا بڑا ہے. جب وہ کم ہونا شروع ہو جائے تو آپ سمجھیں کہ عام آدمی بھی اس سے مستفید ہو رہا ہے، لیکن یہ بڑھتا چلا گیا. افتخار صاحب کوئی کامنٹ کریں؟ میں یہ کامنٹ کرنا چاہتا ہوں کہ سر اصل میں سسٹم کی بات ہے. سسٹم نہیں ہے. جتنی باتیں میرا دوست کہہ رہا ہے یہ کیا ثابت کر رہا ہے؟ سسٹم نہیں ہے. پیسہ جب تک باہر سے نہیں کماؤ گے کیسے چلاؤ گے؟ صحیح. بچے جتنے پیدا کر رہے ہو ان کی شرح دیکھ لو اور اپنی آمدن کی شرح دیکھ لو. جب تک یہ گیپ کو نیرو نہیں کرو گے تو آگے کیسے جاؤ گے؟ اور پیسے کمانے کے لیے اس نے بات کی کاٹن کی. جب کاٹن پیسے دے رہی تھی تو آپ نے کاٹن کے علاقے ختم کر دیے، وہاں پہ سارا شوگر کین لگا دیا جو آپ نہیں لگا سکتے تھے. یعنی قوانین کی آپ نے وائلیشن کی. اور کنہوں نے کی؟ جو اشرافیہ سے تعلق تھے. انہوں نے مشینری بھی وہ بنائی کہ انہوں نے مشینیں بنائی، انہوں نے زون کس کی فیکٹری کی بات کر؟ تمام جتنے بھی لوگ انوالو ہے. دیکھو اس میں پنجاب میں بھی ایک کیس ہوا تھا. میں کہتا ہوں ایک کیس کی بات نہیں ہے، ایک کیس کی بات نہیں ہے. یہ جو اتنے بڑے پروجیکٹ خریدے جا رہے ہیں کنسورشیم بنا کے، اس میں ایک ہوتا ہے، ایک آدمی ہوتا ہے. نہیں مائی ڈیئر. اور یہ جو زمینیں میرے دوست نے کہا کہ لے کے پلاٹ رکھ دیے پہلے، یہ کوئی پیداواری عمل ہے؟ یہ کچھ جابس پیدا کرتی ہیں؟ یہ بہت ظلم ہے. اور اس کے نتیجے میں ہم زراعت کو کھوئے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، ہر آنے والے دن میں ہم زراعت سے کھوئے جا رہے ہیں. رائے صاحب یہ جو زراعت کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، اس میں ایک جو کاؤنٹر پوائنٹ آف ویو ہے وہ یہ بھی ہے کہ بھائی جان اب جو ہے نا وہ دنیا ان چیزوں سے ترقی نہیں کرتی. اب آپ آئی ٹی کی طرف جائیں، ٹیکنالوجی کی طرف جائیں، کنسٹرکشن، یہ مطلب انڈسٹریز کی طرف جائیں، وہ آپ کو ایکچولی ترقی لے کے دیتی ہیں. زراعت کے بل بوتے کے اوپر اب ترقی. ود ریسپیکٹ ٹو یو مسٹر منصور، میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ مجھے ایسا کوئی ملک بتا دو جس نے زراعت میں سرمایہ کاری نہ کی ہو، اور جو تم آئی ٹی کہہ رہے ہو زیادہ سرمایہ کاری کی ہو، اور زراعت میں سرمایہ کاری کم کی ہو. ٹھیک.